अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, अभी लॉन्ग मार्च लाहौर से निकला नहीं है कि तहरीके इंसाफ को कामयाबी पर कामयाबी मिल रही है। पिछले 18 घंटों में तहरीके इंसाफ ने वो कुछ हासिल किया जो शायद इससे पहले पिछले 6 महीनों में हासिल नहीं किया था। बड़ी तब्दीलियां हुई। हुकूमत बैकफुट पर जाने पर मजबूर हो चुकी है और सुप्रीम कोर्ट ने इससे पहले एक इनकार किया था हुकूमत को, और उसके बाद अब इस्टेब्लिशमेंट ने भी एक अपना वाजे हुकूमत को इनकार भेज दिया है। ये सब क्या चल रहा है? फौज ने जो वाजे पैगाम दिया उससे कितना बेबस हुई है हुकूमत, और क्या वही वजह है कि हुकूमत अब मुज़ाकरात पे आ रही है? ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है आज की। याद रखें, ये वही हुकूमत है जो इमरान खान को कहती थी कि इमरान खान एक फितना है, इमरान खान से बात नहीं हो सकती। ये वही हुकूमत है जो ये कहते थे कि इमरान खान को इस फितने को सबने मिलकर खत्म करना है। इमरान खान ने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया, और क्या कुछ नहीं कहा जाता था। और जिस तरह से पिछले 6-7 महीनों के अंदर आपने देखा कि तमाम लोग इकट्ठे हुए इमरान खान को मंजरनामे से हटाने के लिए, एक बड़ी सीरियस एफर्ट की गई, और उस एफर्ट में ये हुआ इमरान खान हुकूमत से तो निकल गया, लेकिन बाहर जाकर आवाम में जाकर इमरान खान ने जो एक बहुत बड़ा मोमेंटम बिल्ड किया, वो इससे पहले शायद पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं हुआ था, और वो इनके जहनों के अंदर नहीं था कि शायद ऐसा भी हो सकता है, और उसका कोई काउंटर करने का तरीकाकार इनके पास नहीं था। 6 महीने तो घसीटते रहे हुकूमत को, घसीटते रहे। पहले एक लॉन्ग मार्च हुआ, उसके ऊपर तशद्दुद किया गया, और अब जब मामला सुप्रीम कोर्ट में गया, सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को ये दो टोक कहा कि कोई भी प्रोटेस्ट करना किसी का हक है और सुप्रीम कोर्ट उसको नहीं रोक सकता। हुकूमत ने बड़ा जोर लगाया, सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा की कि इसको रोका जाए, इसमें फसाद होगा, इसमें तशद्दुद होगा, इंतशार होगा, लेकिन उसको नहीं रोका सुप्रीम कोर्ट ने। और अब क्या हुआ, जब सुप्रीम कोर्ट से हुकूमत मायूस हुई तो इनका बहुत ज्यादा फोकस था कि हम एस्टेब्लिशमेंट के जरिए, फौज के जरिए, फौज को तलब करके चीजें अपनी ठीक करने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो चीजें भी कोई इतनी ज्यादा कारगर साबित नहीं हो रही। फौज ने भी अपना वाजे पैगाम दिया कि फौज किसी के ऊपर गोली नहीं चलाएगी, फौज लोगों को आने देगी और एहतजाज करना, जैसे खुद DGI ने कहा कि हर शहरी का बुनियादी हक है, उससे उनको कोई भी नहीं रोक सकता। तो अब हुकूमत जो है वो बेबस हो गई, नहती हो गई। ना तो सुप्रीम कोर्ट ने उनका साथ दिया, ना फौज ने उनका साथ दिया। अब उनके पास ऑप्शन क्या था? ऑप्शन ये था कि वो जो उनके पास थोड़ी बहुत पुलिस है, उसके जरिए लोगों के ऊपर तशद्दुद किया जाए। और ये पैगाम भी वाज़ेह है दूसरी तरफ से कि अगर कोई इस तरह की सूरत हाल होती है तो हमारे सब्र का पैमाना भी लबरेज हो सकता है। तो ये चीज याद रखें कि अगर कोई हालात इतने ज्यादा खराब हो जाएं, इस लेवल पे आ जाएं चीजें कि फौज को इंटरवीन करना पड़े, तो उसका एक इल्जाम इमरान खान पे तो जाएगा ही जाएगा, लेकिन एक इल्जाम हुकूमत के ऊपर भी जाएगा कि हुकूमत ने रिएक्ट किया था, हुकूमत ने नफरी इस्तेमाल की थी, इसलिए खून खराबा हुआ। तो खुदा करे ये खून खराबा ना हो, इससे पहले ही चीजें ठीक हो। और इसकी कुछ ग्राउंड से चीजें मिल रही हैं कि चीजें ठीक होने की एक सीरियस एफर्ट करने की कोशिश की जा रही है। वो लोग जो कहते थे इमरान खान के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते, वो लोग जो कहते थे कि इमरान खान एक बहुत बड़ा फितना है, इसकी बात किसी सूरत नहीं माननी चाहिए, इसको हम सबको मिलकर ख़त्म करना चाहिए, इमरान खान ने पाकिस्तान को बर्बाद कर दिया। अब वो लोग क्या कहते हैं? अब वो लोग एक कमेटी बना दी उन्होंने, एक 9 लोगों की एक कमेटी है, और वो कमेटी अब ये डिसाइड करेगी, वो मुज़ाकरात करेगी इमरान खान के साथ कि हम आपको इलेक्शंस देने के लिए तैयार हैं, इलेक्शन रिफॉर्म्स के लिए तैयार हैं। अब ये बात तो फवाद चौधरी बहुत अरसे से कर रहे थे कि हमें आप इलेक्शंस दे दें। तहरीक इंसाफ भी यही बात कर रही थी। सब लोग तहरीक इंसाफ के ये कहते थे कि आप हमें इलेक्शंस दे दें, लेकिन उस वक्त इलेक्शंस नहीं दिए जा रहे थे तहरीक इंसाफ को। और अब जब लॉन्ग मार्च अभी शुरू ही नहीं हुआ, तो ये इतनी बड़ी डेवलपमेंट है तहरीक इंसाफ के लिए मेरे ख्याल में कि अब जब इनको अंदाजा हो गया है कि पहले दिन जो मोमेंटम था लोगों का, जिस तरह से लोगों ने इमरान खान की आवाज पे लब्बैक कहा, और इनको अब खौफ इसलिए आना शुरू हो गया क्योंकि जब ये जलसे बुलाते हैं तो उसमें इतने ज्यादा लोग नहीं होते। इनको ये उम्मीद थी कि लोग नहीं निकलेंगे। लोगों के जहनों में वो जो मई वाला एपिसोड था जिसमें लोगों के ऊपर तशद्दुद हुआ था, वो होगा। लेकिन इमरान खान ने इनको एक बहुत बड़ा ट्विस्ट दिया। वो ट्विस्ट ये था कि इमरान खान खुद चले गए लाहौर, और जब आप सोचें कि एक मार्च को इमरान खान लीड कर रहे होंगे,
تو اس میں لوگ تو نکلیں گے باہر، ہر شہر سے لوگ نکلیں گے، اور اصل ہدف لانگ مارچ کو کامیاب کرنا تو ہے ہی ہے، لیکن کہ ضروری نہیں کہ ایک پچھلے شہر سے بھی لوگ ساتھ چل کے اگلے شہر تک آئیں اور ایک پورا قافلہ بنے۔ اصل جو میدان سجنا ہے وہ 14 تاریخ کو سجنا ہے، اور وہ ابھی بہت دور ہے، جب یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ایک بہت بڑا پروٹیسٹ جو ہے وہ جس میں تمام صوبوں کے تمام ضلعوں کے لوگ آئیں گے۔ ابھی ایک لانگ مارچ، ایک علامتی لانگ مارچ ہو سکتا ہے جس میں وہ اسلام آباد تک پہنچے گا، جس میں ہر شہر اپنا فیصلہ سنائے گا۔ جیسے لاہور نے کل اپنا فیصلہ سنایا، ایک بڑی تعداد میں لاہوریے نکلے، جس کو حکومت ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی۔ حکومت یہ سوچ رہی تھی کہ یہ ان کے بس کی بات نہیں ہے، عمران خان کے ساتھ لوگ نہیں نکلیں گے، لیکن الٹ ہو گئے۔ اس کل سے پہلے تک حکومت کی حکمت عملی یہ تھی کہ تشدد کیا جائے گا، لوگوں کو روکنے کی کوشش کی جائے گی، لوگوں کو بھگایا جائے گا، آنسو گیس کیا جائے گا ان کے اوپر۔ لیکن اب جب حکومت کو یہ لگا کہ ایک تو جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی کوئی واضح بیان نہیں دے رہی، وہ بھی ساتھ نہیں دے رہی، وہ بھی شہریوں کے اوپر گولیاں چلانے کی قائل نہیں ہے، اور دوسری طرف جو لوگ نکل رہے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، تو اس عالم میں بیسٹ آپشن کیا ہے؟ حکومت نے گھٹنے ٹیکے، وہ مجبور ہوئے، اور انہوں نے ایک فوری ایک کمیٹی بنا دی۔ وہ لوگ جو کہتے تھے اس کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوں گے، اب وہ کمیٹی بنا رہے، وہ خود مذاکرات کو انیشیٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو کمیٹی ہے یہ کوئی اتنی پاورفل کمیٹی نہیں ہے، فیصلے کہیں اور سے ہونا ہے۔ یہ کمیٹی بن گئی ہے، اس میں لوگ کون سے رکھیں؟ وہی رانا صلی اللہ جو عمران خان کو تڑیاں لگاتا ہے، دھمکیاں دیتا ہے۔ لوگ کون سے رکھیں؟ وہی لوگ رکھیں جو تحریک انصاف کے لیے کبھی بھی مذاکرات کے خواہاں نہیں ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ خان صاحب اس کو ایک سیریس ایفرٹ سمجھتے ہیں، لیکن یہ اس چیز کی علامت ہے، یہ اس چیز کی عکاسی کرتا ہے کہ اس سے اندازہ ہوتا ہے آپ کو اس بات کا کہ حکومتی صفوں کے اندر پریشر کتنا زیادہ ہے، وہ کس طرح سے چیزوں کو ہولڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر وہ کمیٹی بنانے پہ مجبور ہو گئے تو یہ عمران خان کی میرے خیال میں پچھلے 6 مہینوں میں سب سے بڑی ایفرٹ ہے، کیونکہ آج کل تک تو یہ الیکشنز کا نام نہیں لیتے تھے، یہ کہتے تھے کہ ہم الیکشنز نہیں کروائیں گے، اور اسی طرح اگر یہ مومنٹم اسلام آباد پہنچتا ہے تو این ممکن ہے کہ اور بہت بڑے بڑے جو فیصلے یہ کرنے جا رہے ہیں یہ بھی ریورس ہو سکتے ہیں۔ لیکن خان صاحب یہ سمجھتے ہیں، ان کی جماعت کے لوگ یہ سمجھتے ہیں یہ حکومت کی طرف سے ایک سیریس ایفرٹ نہیں ہے، کیونکہ فیصلے کہیں اور ہونے، اور اس کمیٹی سے کوئی ایسا نتیجہ نہیں نکل سکتا جس سے تحریک انصاف کے جو مطالبات ہیں وہ پورے ہوں، یعنی کہ الیکشنز ہونے چاہیے، اور الیکشنز کو یہ کمیٹی اس کے اندر اتنی استعداد نہیں ہے کہ یہ کنونس کر سکے شہباز شریف کو، نواز شریف کو یا دوسرے لوگوں کو کہ آپ الیکشنز کروا دیتے ہیں، کیونکہ الیکشن نہ کروانا تو تمام جماعتوں کا متفقہ فیصلہ ہے۔ لیکن یہ آپ کو اس بات سے اندازہ ہوتا ہے کہ پریشر کتنا ہے ان کے اوپر، کہ پچھلے 18 گھنٹوں کے اندر لاہور سے ابھی لانگ مارچ نکلا نہیں تھا، انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اب ہم نے ایک کمیٹی بنانی ہے، چاہے یہ انتظار ہو، چاہے یہ تحریک انصاف کو ایک اور ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا گیا ہو، لیکن جو کمیٹی بذات خود یہ بول رہی ہے کہ بھائی اس کو بہت پریشر کے اندر بنایا گیا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔